जमात नहम, मजमून उर्दू, उर्दू की किताब, हिस्सा नज़म, नात, मुअल्लिम ज़ियाउर रहमान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑनलाइन क्लासेस में खुश आमदीद। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे जो उन्वान है आज हमारे सबक का वो है नज़्म नात। यानी कि आज क्योंकि आप जानते हैं कि आपकी उर्दू की जो किताब है उसमें आपके दो हिस्से हैं, एक हिस्सा नसर है और एक हिस्सा नज़्म है। हिस्सा नज़्म में हम आज जो हमारी जो नज़्म है वो है नात। तो प्यारे बच्चों, नात को पढ़ने से पहले थोड़ा सा मैं आपको बता दूं, नात शायरी की इस्तिलाह में उसे कहते हैं जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस को बयान किया जाए। तो नज़्म नात को पढ़ने से पहले जो कि नज़्म नात के शायर अमीर मैनाई हैं, सबसे पहले उनका हम तारुफ पढ़ेंगे कि उनकी तारीख़ पैदाइश के बारे में, वफ़ात के बारे में। तो सबसे पहले हम देखते हैं तारीख़ पैदाइश। उनकी तारीख़ पैदाइश 1832 है, जबकि तारीख़ वफ़ात 1900 है। असल नाम इनका अमीर अहमद है, जबकि कलमी नाम इनका अमीर मैनाई है, और ये लखनऊ में पैदा हुए। इसके साथ साथ इनकी तसानीफ कौन कौन सी हैं? तसानीफ में इनकी दो इश्किया दीवान, मरातुल गैब, सनम खाना इश्क, जबकि इनके इल्मी कारनामे में जो सबसे बड़ा इनका कारनामा था वो है अमीरुल लुगात, यानी कि लुगत के एतबार से, यानी कि उर्दू की जो लुगत जिसमें लिखी, जिसे हम आमतौर पर इंग्लिश में डिक्शनरी कहते हैं, वो इन्होंने लिखी, जिसका नाम था अमीरुल लुगात। नज़्म नात की हम तशरीह करेंगे तो उसका सबसे पहला शेर है, सबा बेशक आती मदीने से तू है कि तुझ में मदीने के फूलों की बू है। तो प्यारे बच्चों, सबसे पहले हम इसकी जो चीज़ लिखेंगे, हवाला शेर लिखेंगे। हवाला शेर के अंदर दो चीज़ें होती हैं, एक होता है नज़्म का नाम, दूसरा शायर का नाम। तो नज़्म का नाम, जैसे कि आप जानते हैं, नज़्म का नाम नात है, जबकि शायर का नाम अमीर मैनाई है। तो इसका हम मफहूम पढ़ेंगे। सबा मफहूम को पढ़ने से पहले चाहते कि मीनिंग मानी जो है वो मैं वाजे कर दूं। सबा कहते हैं सुबह की हवा को, क्योंकि सुबह की हवा चूंकि ठंडी ठंडी हवा होती है, उसमें एक तरह की तरावत होती है, इसलिए उसे सबा कहा जाता है। सबा बेशक आती मदीने से तू है कि तुझ में मदीने के फूलों की बू है। तो मफहूम इसका कुछ इस तरह से बनेगा, सुबह की ठंडी हवा में फूलों की खुशबू होती है, वो इसलिए वो क्यों महसूस होती है? क्योंकि शायर कहता है ये हवा मदीने से आती है। यानी कि सुबह की जो ठंडी हवा जो अच्छी होती है, मशहूर कुन होती है, उसके अच्छे होने का सबब ही शायर ये कहता है कि वो मदीने से आती है। तो प्यारे बच्चों, मफहूम पढ़ लेने के बाद अब हम इसकी तशरीह की जानिब बढ़ेंगे। तो तशरीह में आप जानते हैं कि सबसे पहले हमें लिखना होता है कि शायर, इस शेर के अंदर शायर का आम तौर पर अमूमन मौजू क्या है, वो मौजू उसका एक ही है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस। तो सबसे पहले हम लिखेंगे, शायर इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नजराना अक़ीदत पेश करते हुए कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो चीज भी मंसूब हो जाए वो चीज आला अरफा हो जाती है। शायर कहता है क्योंकि सुबह की जो ठंडी हवा है, क्योंकि जो आमतौर पर दिलों को मसहूर करती है, वो हवा चूंकि बड़ी मसहूर कुन होती है, उस हवा में इंसान को सुकून मिलता है, क्योंकि वो ठंडी मसहूर कुन हवा होती है और उसमें एक तरह से फूलों की खुशबू भी होती है। तो शायर कहता है ये अच्छी हवा होने का उसकी वजह ही यही है कि वो हवा मदीने से आती है। तो शायर ये कहना चाहता है कि दुनिया की हर वो चीज जो खूबसूरती में अपना सानी नहीं रखती, हर वो चीज जो इंसानों की नजरों को अच्छी लगे, हर वो चीज जो इंसान के दिल के करीब हो, तो शायर कहता है उसकी निस्बत मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस से है। यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत से, अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शहर मदीना, क्योंकि वो दुनिया में सबसे अच्छा शहर समझा जाता है, वो इस वजह से क्योंकि उस शहर की निस्बत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस से है। तो शायर यहां पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में गिरफ्तार है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में अपने मोहब्बत का इजहार ख्याल करते हुए कहता है कि सुबह की जो ठंडी हवा है उसमें जो फूलों की खुशबू है वो मदीने के फूलों की खुशबू है। वो जो ठंडी हवा है, उस ठंडी हवा में एक जो अलग से उसके अंदर जो दिलों को जो मसहूर करती है, जो दिलों को छू जाती है, उसकी वजह ही यही है कि वो मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मदीने से आती है हवा। तो इस तरह हम शेर के इख्तिताम करेंगे। तो शेर के इख्तिताम, तशरीह के इख्तिताम भी हम एक शेर के हवाले से करेंगे, जैसे कि आप ये शेर नोट कर लें। याद जब मुझको मदीने की फजा आती है,
یاد جب مجھ کو مدینے کی فضا آتی ہے، سانس لیتا ہوں تو جنت کی ہوا آتی ہے۔ شعر نمبر 2، سنی ہم نے طوطی و بلبل کی باتیں، تیرا تذکرہ ہے تیری گفتگو ہے۔ تو پیارے بچوں، سب سے پہلے ہم باقی اشعار کی طرح اس میں بھی سب سے پہلے حوالہ شعر لکھیں گے۔ حوالہ شعر کے اندر دو چیزیں ہوتی ہیں، نظم کا نام اور شاعر کا نام۔ نظم کا نام جیسا کہ آپ جانتے ہیں نعت ہے، جبکہ شاعر کا نام امیر منائی ہے۔ تو اب ہم اس کا مفہوم لکھیں گے۔ تو مفہوم کیا ہے؟ سنی ہم نے طوطی و بلبل کی باتیں، یعنی کہ طوطی و بلبل پرندوں کے نام ہیں، یعنی کہ شاعر کہتا ہے کہ جب بھی میں ان پرندوں کی باتیں سنتا ہوں تو ان کی باتوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہی تذکرہ سنتا ہوں۔ تو مفہوم آپ لکھ لیں گے۔ مفہوم کے بعد اب آگے ہم تشریح کی جانب بڑھیں گے۔ تو تشریح میں ہم لکھیں گے، تشریح طلب شعر میں شاعر امیر منائی بارگاہ رسالت میں نذرانہ عقیدت پیش کرتے ہوئے کہتے ہیں، بارگاہ رسالت میں نذرانہ عقیدت پیش کرتے ہیں کہ اس کائنات میں جتنے بھی پرندے ہیں، جتنے بھی پرندے جو چہچہاتے ہیں، ان کے چہچہانے میں جب بھی میں ان کی چہچہاٹ کو سنتا ہوں تو ان کی چہچہاٹ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہی ذات کا تذکرہ ہے۔ تو شاعر کہتا ہے اس کائنات کے اندر جتنی بھی میں چاہے انسان تو انسان، اگر میں پرندوں کی بھی آوازیں سنتا ہوں تو ان آوازوں میں بھی میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ثنا بیان کر رہے ہوتے ہیں پرندے۔ تو شاعر کہتا ہے کہ انسان تو انسان کیا، چرند ہو، پرند ہو، درند ہو، ہر کوئی، ہر ذی روح جو ہے وہ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس کو بیان کرتا ہے، کیونکہ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو محبت ہے وہ صرف انسانوں تک محدود نہیں تھی، وہ محبت پرندوں ہو، پرندے ہو، جانور ہو، غرض دنیا کی ہر مخلوق کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت عام تھی، وہ مخصوص محبت نہ تھی۔ اس لیے شاعر کہتا ہے کہ پرندوں کے چہچہانے میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کا میں تذکرہ سنتا ہوں۔ جس طرح اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے کہ بے شک اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجتے ہیں، اے مومنو تم بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجا کرو۔ تو لہٰذا اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق جہاں اللہ تعالیٰ انسانوں کو حکم کرتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجیں، وہاں انسان تو انسان کیا، وہاں تو پرندے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجتے ہیں۔ تو شاعر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں سرشار ہو کر کہتا ہے کہ پرندوں کے چہچہانے، پرندوں کے جو گیت ہیں، ان گیتوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان نظر آتی ہے، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں قصیدے پڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ بقول شاعر، خدا کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے، خدا کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے، ہمارے منہ میں ہو ایسی زباں خدا نہ کرے۔ شعر نمبر 3، جیوں تیرے در پر مروں تیرے در پر، یہی مجھ کو حسرت یہی آرزو ہے۔ تو پیارے بچوں، جس طرح پہلے اشعار میں ہم نے تشریح کی ہے، اس میں بھی ہم وہی طریقہ کار اپنائیں گے۔ سب سے پہلے ہم حوالہ شعر لکھیں گے۔ حوالہ شعر کے اندر آپ جانتے ہیں کہ دو چیزیں ہوتی ہیں، نظم کا نام اور شاعر کا نام۔ نظم کا نام نعت ہے، جبکہ شاعر کا نام امیر منائی ہے۔ تو اس کے بعد ہم مفہوم لکھیں گے۔ مفہوم، میری حسرت اور خواہش یہی ہے کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے در پر جیوں اور مروں۔ تو تشریح کا آغاز کرتے ہیں۔ تو تشریح کا آغاز کرتے ہوئے اس بات کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے کہ سب سے پہلے نظم کا جو مرکزی خیال ہے وہ ہمیں مختصر بیان کر دینا چاہیے، یعنی کہ تشریح طلب شعر میں شاعر بارگاہ رسالت میں نذرانہ عقیدت پیش کرتے ہیں کہ میری خواہش یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے در پر ہی جیوں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے در پر ہی مجھے موت آئے، کیونکہ یہ ایک محبت کا ایک تقاضا ہے کہ انسان جس کسی سے محبت کرتا ہے تو دن ہو یا شام ہو، رات ہو، تو ہر پہلو میں وہ اپنے محبوب کو ہی یاد کرتا ہے، وہ ہر وقت اپنے محبوب کے پہلو میں رہنا چاہتا ہے، کیونکہ محبت میں وہ بے قرار ہوتا ہے، اور جب تک اسے محبت میں اپنے محبوب کا وصال نصیب نہ ہو جائے تب تک اس کی روح بے قرار رہتی ہے۔ تو یہی صورتحال شاعر کی بھی ہے۔ تو شاعر کہتا ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے در پر ہی جیوں اور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے در پر ہی مروں، اور یہی میری حسرت اور میری یہی آرزو ہے، میری یہی تمنا ہے۔ جس طرح ایک بلبل پھول کے بغیر اور ایک پروادہ شمع کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا، اس طرح میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دوری میرے لیے جو ہے وہ باعث تکلیف ہے۔ میں کبھی بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے سے دور نہیں رہنا چاہتا، میری ساری زندگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے در پر ہی گزرے، اور جب مجھے موت آئے تو وہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم
उनके रोज़ा मुबारक पर आए। तो इस तरह हम ये शायर को इस शेर की तशरीह करेंगे। आखिर में तशरीह के इख्तिताम एक शेर पर करेंगे। बकौल शायर, न छूटे कभी ये दयारे मदीना, न छूटे कभी ये दयारे मदीना, ये हसरत सरे आस्ता लेके जाओ। प्यारे बच्चों, जिस तरह हमने शायर का तारुफ पढ़ा अमीर मनाई का और नज़्म नात के पहले 3 अशार की हमने तशरीह की है, तो उस हवाले से आपका घर का काम ये होगा कि आप शायर का तारुफ लिखेंगे और उसको याद भी करेंगे, और साथ साथ जो 3 अशार हमने पढ़े हैं उन 3 अशार की तशरीह आपने लिखनी है और उसको याद भी करना है।